अस्सलाम वालेकुम नादरीन, सईद बलोच एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नादरीन, हालात पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए कुछ बेहतर होते नजर नहीं आते। एक तो पाकिस्तान का मुआशी मसला इस वक्त सबसे ज्यादा जो है वो अहम है, और उसका तमाम तर बोझ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पर गिर रहा है, क्योंकि इस वक्त जो हुकूमत की स्टीयरिंग सीट है उस पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून बैठी है। गुज़श्ता जो साबका वजीर खजाना थे मिफ्ता इस्माइल, उनका ताल्लुक भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से था, और जो मौजूदा वजीर खजाना है इसहाक डार, वो भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक रखते हैं। इसलिए जो तमाम तर बोझ है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कंधों पर गिरता नजर आता है। इसके अलावा जो पार्टी के अंदर एक टूट फूट शुरू हो चुकी है, और हालात जो और आसार जो है वो वाज़ेह तौर पे नजर आ रहे हैं कि शायद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो अ, अमूमी तौर पर बड़े मुश्किल हालात में भी वो मुत्तफिक रही और मुत्तहिद रही, वो शायद अब बिखरती नजर आती है। इस हवाले से दो बड़ी अहम खबरें हैं जो इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि वो कौन सी ऐसी खबरें या इतलात है जिसकी बुनियाद पर हम ये बात कर सकते हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इस वक्त बड़े मुश्किल मरहले से गुजर रही है। एक तो खबर है साबिक वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी के केस से मुतल्लिक। जैसा कि आप जानते हैं कि LNG केस इस वक्त एहतसाब अदालत में जेर समात है, और मुल्जमान की जानिब से, जिनमें शाहिद खाकान अब्बासी और दीगर मुल्जमान शामिल है, उनकी जानिब से इस केस में बरीयत की दरखास्तें दायर की गई हैं, और इस केस पर आज एहतसाब अदालत ने फैसला महफूज कर लिया है। आज केस की जब समात हुई तो साबिक वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी इस केस के समात के मौका पर अदालत में मौजूद थे, और जो अहम बात है वो ये है कि नैब ने आज LNG केस के जो मुल्जमान हैं उनकी बरीयत की मुखालफत की है। यहाँ मैं आपको ये भी बता दूं कि जब से ये नैब कानून मंजूर हुआ है, गुज़श्ता साल जब ये PDM की हुकूमत आई और उनकी जानिब से नैब तरामीम की गई, जिसके खिलाफ साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की दरख्वास्त भी सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर समाअत है। ये वही कानून है, और सुप्रीम कोर्ट को जो तफसीलात फराहम की गई हैं, उन तफसीलात के मुताबिक अब तक 386 नैब रेफरेंसेस जो मुख्तलिफ एहतसाब अदालतों में ज़ेर समाअत थे, चारों सूबों और इस्लामाबाद के अंदर 386 नैब रेफरेंसेस जो हैं वो वापस नैब को भिजवाए जा चुके हैं। इससे कबल साबिक सदर आसिफ जरदारी, हमजा शहबाज, साबिक जो मौजूदा वज़ीर आज़म है शहबाज शरीफ, और जो दीगर मरकज़ी कायदीन हैं PDM के, उनके रेफरेंसेस वापस हो चुके हैं। लेकिन आज जो शायद खाकान अब्बासी की केस की जब समाअत थी, तो आज नैब की जानिब से इन मुल्ज़मान की बरीयत की मुखालफत की गई। नैब दौरान समाअत जो नैब प्रोसिक्यूटर थे, उनकी जानिब से जो है वो अदालत को कहा गया कि अदालत मुल्ज़मान को बरी ना करे, सिर्फ अपना जो दायरा इख्तियार है उसका फैसला करे। इस केस में जुर्म बनता है या नहीं, इसका फोरम अलग होगा। LNG केस में करप्ट प्रैक्टिस और गैर शफाफियत मौजूद थी। इस केस में एंटी मनी लॉन्ड्रिंग दफात भी शामिल हैं। LNG केस में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने भी अज खुद नोटिस लिया था। मनी लॉन्ड्रिंग और जाली अकाउंट्स केसेस भी नैब देख रहा है। ये आज इस केस की समाअत के दौरान नैब प्रोसिक्यूटर जनरल की जानिब से अदालत में कहा गया है, और इन जो दलाइल हैं नैब प्रोसिक्यूटर के, इनसे आप खुद भी अंदाजा लगा सकते हैं कि नैब जो है वो शाहिद खाकान अब्बासी और दीगर मुल्ज़मान की बरीयत के खिलाफ जो है वो सख्त मौक़िफ़ अपनाए हुए है। इससे कबल जो, जैसे कि मैंने आपको बताया, जितने केसेस जो है वो खत्म हुए हैं, और किसी केस में नैब की जानिब से मुखालफत नहीं की गई। शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज के केसेस में FIA ने कहा जी हमें इस हवाले से कोई एतराज़ नहीं है, और जो दीगर केसेस थे वो भी इसी तरह वापस कर दिए गए। मजमूई तौर पर जो इमरान खान दावा करते हैं कि 1100 अरब रुपए का ये NRO है, जो इस PDM हुकूमत में शामिल मुख्तलिफ जो रहनुमा हैं, उनको ये दिया गया है। केस की समाअत के दौरान साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी रोस्टरम पर आए, और उनकी जानिब से ये कहा गया कि ये तमाम मुकदमात सियासी बुनियादों पर बनाए गए थे। आज मुल्क तबाही के दाने पर खड़ा है। 4 सालों से मुझे इस केस में घसीटा जा रहा है। मुझे आज तक ये नहीं बताया गया कि मेरे ऊपर इल्ज़ाम क्या है। मैंने 4 साल पहले गाड़ी फ़रोख्त की थी, जो मैं दूसरे बंदे के नाम नहीं करवा सका। और ये फ्रीकैन की जानिब से आज मुख्तलिफ दलाइल दिए गए, जिसके बाद एहतसाब अदालत ने इस केस पर फैसला महफूज कर लिया है। अब यहाँ पर अहम सवाल ये पैदा होता है कि नैब शाहिद खाकान अब्बासी की ही क्यों मुखालफत कर रहा है, और दीगर जो PDM के रहनुमा थे,
جن کے کیسز احتساب عدالتوں میں چل رہے تھے. آپ کو یاد ہوگا کہ جعلی بینک اکاؤنٹس کیس میں اومنی گروپ ایک بہت بڑا اسکینڈل اس کے خلاف آیا تھا. سپریم کورٹ آف پاکستان میں کیسز چلتے رہے. ان کے بھی جو ریفرنسز تھے وہ سارے احتساب عدالتوں کے سے واپس ہو چکے ہیں. تو پھر نیب شاہد خاقان عباسی کی ہی مخالفت کیوں کر رہا ہے؟ آپ کو یاد ہوگا کہ چند روز قبل کوئٹہ میں ایک کانفرنس ہوئی ری امیجننگ پاکستان کے نام سے. اس میں شاہد خاقان عباسی اور مفتاح اسماعیل، پاکستان پیپلز پارٹی کے سابق سینیٹر مصطفیٰ نواز کھوکھر اور پاکستان پیپلز پارٹی کے سابق رہنما لشکری رئیسانی، جو غالباً اب دوبارہ پاکستان پیپلز پارٹی میں ہی شامل ہو چکے ہیں. ان کے جو بھائی ہیں وہ تو شامل ہو چکے ہیں، اور ان کی جانب سے یہ بلوچستان میں کوئٹہ میں یہ ایک کانفرنس، یا اس کو آپ پریس کانفرنس کہہ لیں، یہ سیمینار کہہ لیں، یہ منعقد کیا گیا تھا. اور اس میں پاکستان کو معاشی دلدل سے نکالنے کے حوالے سے بھی مختلف تجاویز دی گئی تھیں. دوسری طرف یہ خبریں اور یہ اطلاعات بھی جو ہے وہ گردش کر رہی ہیں کہ شاہد خاقان عباسی اپنی پارٹی پالیسی کی وجہ سے سخت نالاں ہیں. یہ ان لوگوں میں شامل ہیں جنہوں نے عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد کامیاب ہونے کے بعد جو حکومت سازی کا عمل تھا اس کا حصہ بننے کی مخالفت کی تھی. شاہد خاقان عباسی سمیت جو پاکستان مسلم لیگ نون کے دیگر رہنما تھے، ان کا یہ موقف تھا کہ پی ڈی ایم کو یا پاکستان مسلم لیگ نون کو عدم اعتماد کے بعد حکومت سازی کا حصہ نہیں بنانا چاہیے، بلکہ پی ڈی ایم کو فوری طور پر نئے انتخابات کی طرف جانا چاہیے. شاہد خاقان عباسی کی جو رائے تھی وہ کافی حد تک درست ثابت ہوئی، اور اس وقت جو معاشی حالات پاکستان کے بن چکے ہیں اس کا تمام تر الزام پاکستان مسلم لیگ نون پر آ رہا ہے. اور پاکستان مسلم لیگ نون کو نہ صرف اپنے سیاسی مخالفین سے بلکہ اب پارٹی کے اندر سے بھی شدید مزاحمت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اپنے اسی اختلافی جو نقطہ نظر ہے وہ اس کی وجہ سے شاہد خاقان عباسی اس وقت جو ہے وہ اپنی پارٹی کی جو ایسے سمجھے کہ اس کی سختی کا شکار ہو چکے ہیں. یہ اطلاعات بھی گردش کر رہی ہیں کہ شاید خاقان عباسی، مفتاح اسماعیل اور جو دیگر پاکستان تحریک انصاف کے سابق رہنما ہیں، اختلافی رائے رکھنے والے یا منحرف اراکین، ان پر مشتمل ایک نئی جماعت بھی تشکیل دی جا سکتی ہے. اسی حوالے سے شاید آج نیب کورٹ میں جو نیب کے پروسیکیوٹر تھے، وکیل تھے، ان کی جانب سے شاہد خاقان عباسی کی بریت کی مخالفت کی گئی. ایک تو یہ ہے خبر. دوسری جو خبر ہے وہ یہ ہے کہ جیسے میں نے آپ کو ذکر کیا کہ سابق وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل بھی اس وقت جو ہے وہ اپنی پارٹی کی نظروں میں اس کے ریڈار پہ آ چکے ہیں. اور آج ایک بڑا اہم انکشاف بھی آپ کے ساتھ کریں گے کہ مفتاح اسماعیل کو کس کے کہنے پر پاکستان مسلم لیگ نون میں شامل کیا گیا تھا. اس حوالے سے تفصیلات یہ ہیں کہ لندن میں سابق وزیر اعظم نواز شریف کی زیر صدارت ایک پاکستان مسلم لیگ نون کا ایک بڑا اہم اجلاس ہوا. اجلاس کے دوران جو مفتاح اسماعیل کا پارٹی پالیسیوں پر تنقید اور اس پر جو اختلاف رائے ہے اس پر جو ہے وہ معاملہ وہ زیر غور آیا. اور ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون نے سابق وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل کو پارٹی سے فارغ کرنے کا فیصلہ کیا ہے. اس حوالے سے یہ اطلاعات بھی ہیں کہ پارٹی آئندہ چند روز میں ان کو اس حوالے سے نوٹس بھی بھجوائے گی. اس کے علاوہ جو ایک انکشاف یہ ہوا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون نے اپنے ہی وزیر خزانہ کو، جو 2 بار وزیر خزانہ رہے، ایک تو جب نواز شریف نائل ہوئے اور اس کے بعد شاہد خاقان عباسی وزیر اعظم بنے، تو ان کے دور میں مفتاح اسماعیل کو محدود مدت کے لیے وزیر خزانہ بنایا گیا تھا. اور اس کے بعد اب جب دوبارہ پی ڈی ایم کی حکومت آئی اور اسحاق ڈار پاکستان میں نہیں تھے، تو ان کی آمد سے قبل تقریباً یہ 5 سے 6 ماہ بنتے ہیں جس کے دوران مفتاح اسماعیل جو ہے وہ پاکستان کے وزیر خزانہ رہے. 6 ماہ کا یہ عرصہ تھا. لیکن حیران کن بات یہ ہے کہ اب پاکستان مسلم لیگ نون نے اپنے ہی سابق وزیر خزانہ کو اون کرنے سے انکار کرتے ہوئے یہ کہا ہے کہ جو سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی تھے، ان کے دور میں سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے کہنے پر مفتاح اسماعیل کو پاکستان مسلم لیگ نون میں شامل کیا گیا تھا، اور انہی کے کہنے پر ان کو وزارت خزانہ بھی دی گئی تھی. یہ بڑی جو ہے وہ ایک اہم ڈیولپمنٹ ہے اور بڑا ایک اہم انکشاف ہے، کیونکہ سابق آرمی چیف کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف بھی جو ہے وہ گلے شکوے اور شکایتیں جو ہے وہ کرتی نظر آتی ہے کہ انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ بھی دوگلی پالیسی اپنائی اور ان کی پیٹھ میں چھرا گھونپنے کا جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف والے الزام لگاتے ہیں.
पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का इस हवाले से कहना है कि मिफ्ता इस्माइल कभी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का हिस्सा ही नहीं थे। इसके अलावा जो साबिक वज़ीर-ए-आज़म है शाहिद खाकान अब्बासी, उनके हवाले से ये इत्तलात है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने उनके तहफ़्फ़ुज़ात का जायज़ा लिया है और उनके तहफ़्फ़ुज़ात को दुरुस्त करार देते हुए उनको दूर करने का भी जो है वो फ़ैसला किया गया है। तो ये 2 अहम खबरें हैं जो आपके साथ शेयर करनी ज़रूरी थी। बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि इन 2 रहनुमाओं ने जिन्होंने क्वेटा में होने वाली उस कॉन्फ्रेंस में शिरकत की थी, उन्हीं 2 रहनुमाओं के खिलाफ पार्टी के अंदर कार्रवाई का शायद बाकायदा आगाज़ कर दिया गया है। अब तक की यही तफ़सीलात थी जो आपके साथ शेयर करनी थी। हमारी वीडियो के बारे में राय दीजिए, वीडियो पसंद आए तो चैनल लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपनी फीडबैक ज़रूर दें। सईद बलोच को इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।